मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे दोस्तों ने सवाल किया था, साईं महबूब पीर हमें बताएं जिन्नात को ताबे करने के लिए सबसे कोई आसान तरीन तरीका बता दें कि जिसके ज़रिए जिन्नात हमारे ताबे हो जाएं, जिन्नात हमें कुछ ना कहें, या राह सलूक पर चलते हुए बाज़ दफ़ा जिन्नात कोई चिल्ले करते हुए जिन्नात शयातीन जो हैं वो बंदे को तंग करते हैं, तालिब सादक को, तो कोई ऐसा वजीफ़ा हो जिससे चिल्ले ना करने पड़े। क्योंकि मैंने बहुत सारे वैसे भी लोगों को देखा है कि जो चिल्ले वजीफ़े में फंसते हैं और फिर उसमें वो साइको हो जाते हैं, पागल हो जाते हैं, दीवाने हो जाते हैं। चिल्ले करते करते जिन्नात तो काबू नहीं होते, तो वो खुद जिन बन जाते हैं, ऐसा उनका हाल हो जाता है। तो आप जिन्नात को ताबे करने के लिए मैं आपको सौखा सा आसान सा एक अमल बताता हूँ जो मेरे मुर्शिद करीम हुजूर सुल्तानुल फुकारा हज़रत फ़कीर अब्दुल हमीद कामिल सरवरी कादरी रहमतुल्लाह अलैह ने इस फ़कीर को अता फरमाया। वो ही वजीफ़ा मैं आप सबको बताता हूँ कि आप करें, इंशाअल्लाह अल्लाह आपको इसमें कामयाबी अता करेगा। सबसे पहले तो ये बात जान लें, सुन लें कि अल्लाह ताला की जिस 18,000 या 18 लाख मखलूक़ात में से सबसे अफजल तरीन मखलूक हज़रत इंसान है। क्योंकि हज़रत इंसान वो मखलूक़ात है जिसको अल्लाह ने कुरान में अशरफुल मखलूक़ा, सारी मखलूक़ात से अफजल आला फरमाया। इसके बाद फरिश्ते हैं, जिन्नात हैं, जितने भी ये मखलूक़ात हैं हज़रत इंसान के बाद हैं। जिन्नात पर हज़रत इंसान को हुकूमत है, इंसान इस पर हुकूमत करता है। इसलिए हज़रत सैयदना सुलेमान इब्ने दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम आप हज़रत को अल्लाह ताला ने जिन्नात पर हुकूमत अता फरमाई थी कि रूए ज़मीन के जितने जिन्नात थे हज़रत सुलेमान के ग़ुलाम थे। हज़रत सुलेमान जिन्नात से काम लिया करते थे और हज़रत सुलेमान ने एक दुआ मांगी थी जिसे कुरान ने नोट किया है। कुरान उसको ऐसे अब कोट करता है कि कुरान फरमाता है कि हज़रत सुलेमान ने दुआ मांगी, ए मेरे रब, ए मेरे अल्लाह, मुझे ऐसी बादशाहत अता फरमा जो मेरे बाद किसी को भी ना मिले। तो अल्लाह ताला ने हज़रत सुलेमान की दुआ को कबूल फरमाया। आज तक रूए ज़मीन के जिन्नात जितने भी हैं हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम से बातनी तौर पर डरते हैं, क्योंकि आज भी बातनी तौर पर हज़रत सुलेमान उन पर हुकूमत कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, हमारा भी बड़ा तजर्बा है कि जिन्नात अगर किसी में हों तो अगर उसको वो हाजिर ना होते हों, उसको हज़रत सुलेमान इब्ने दाऊद की कसम दे तो वो हाजिर हो जाते हैं। अगर और उसके माथे पर हज़रत सुलेमान का अलैहिस्सलाम का नाम उंगली के साथ लिखे तब भी वो हाजिर हो जाते हैं। कागज़ पर हज़रत सुलेमान इब्ने दाऊद अलैहिस्सलाम पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना, फिर हज़रत सुलेमान इब्ने दाऊद का नाम लिखकर कागज़ लपेट कर उसके गले में डाल दें। जिन्नात तंग हो जाएंगे और उसका वजूद छोड़कर चले जाएंगे। यानी अल्लाह ताला ने जिन्नात के ऊपर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत को कायम कर दिया और उनके बाद हमारे जिन्नात पर हुकूमत सुलेमान अलैहिस्सलाम की रही। फिर हमारे आका और मौला जनाब अहमद मुज्तबा हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूए ज़मीन के जिन्नात के नाम का ख़त लिख दिया और हजूर ने फरमाया, मैं नबी आखिरुज़्ज़मा हूँ, तमाम नबियों का सरदार हूँ और नबियों का आखिर हूँ। हजूर पाक ने हज़रत अबू दुजाना रज़ी अल्लाह अन्हु को एक ख़त मुबारक लिख कर दिया जिससे रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रूए ज़मीन के जिन्नात को लिख दिया कि रूए ज़मीन के जिन्नात, हजूर पाक फरमाते हैं मैं अल्लाह का रसूल तुम्हें हुक्म देता हूँ कि जहाँ पर ये हमारा अहदनामा मौजूद हो आपने वहाँ से निकल जाना है। ये अहदनामा आपको यूट्यूब पर भी मिल जाएगा, नेट पर मौजूद है, ये बाजार से भी मिल जाता है। हज़रत अबू दुजाना के नाम से जो ख़त रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दिया था, वो जहाँ पर रखा जाएगा, घर में लगाया जाएगा तो घर से शयातीन जिन्नात उस घर को छोड़कर भाग जाते हैं। तो वो जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखा, रसूल पाक ने अपनी ज़िंदगी में जिन्नात पर हुकूमत हज़रत मौला अली शेर खुदा को दी थी, क्योंकि तमाम जिन्नात हज़रत शेर खुदा अली मुर्तज़ा से डरते थे, हज़रत अली से खौफ खाते थे कि हज़रत वो अली मौला अली शेर खुदा को इस पर हुकूमत मिली हुई थी जिन्नात के ऊपर। तो इसलिए आज हज़रत सुलेमान की कसम दी जाती है जिन्नात को, जिन्नात हाजिर भी हो जाते हैं, चले भी जाते हैं। और रसूल खुदा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम दी जाती है, या हज़रत अली का कोई डंका या हज़रत अली का कोई मुंदरा या कड़ा पड़ा जाता है, यानी उनके कोई नादे अली वगैरह और भी जो जितने भी मौला अली शेर खुदा से मंसूब पढ़ाई हैं जिससे पढ़ी जाए तो जिन्नात भाग जाते हैं। वो बहुत सारे हैं, अगर किसी ने हासिल करने हो तो फिर इंशाअल्लाह ताला हम उनको बताएंगे। मैं अब आपको अपने मौजू की तरफ आता हूं कि जिससे आप भी जिन्नात को ताबे कर सकते हैं, जिन्नात पर हुकूमत कर सकते हैं, आसान तरीन तरीका।
اور میں آپ کو اس کی اجازت بھی دیتا ہوں، آپ اس کو پڑھیں بھی اور ہمارے لیے دعا بھی کریں، اور جنات آپ کے تابع رہیں گے، اور اس عمل کے کرنے سے جنات آپ جس سے چاہے نکال بھی سکیں گے۔ کوئی بھی جنات ساری زندگی آپ پر، آپ کے گھر والوں پر، یا جس پر آپ دم کر دیں گے اس پر بھی جنات کا اثر نہیں ہوگا، شیاطین کا اثر نہیں ہوگا۔ یہ ایک بڑا ہی خاص وظیفہ ہے جس کو قرآن مجید نے سید الآیات کہا ہے۔ قرآن مجید کی سب آیات کی جو سردار آیت ہے، اور جو اس فقیر کا خاص الخاص وظیفہ ہے، اور الحمدللہ باطنی اور روحانی طور پر آیت الکرسی کے جو فیوز و برکات اللہ رب العزت نے مجھے عطا فرمائے ہیں وہ بیان سے باہر ہیں۔ اور وہ جو کلام الہی ہے وہ ہے آیت الکرسی۔ آیت الکرسی یعنی آیت اور کرسی، اللہ تعالیٰ کے عرش مولا کی طرف اشارہ دیا اس آیت کے اندر، اور یہ قرآن مجید کی آیات کی سردار ہے آیت الکرسی۔ آپ اس کو اپنا معمول بنا لیں، اگر تو آپ اس کا وظیفہ کر سکتے ہیں تو 41 دن آپ نے 72 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنی ہے، اول آخر اس کے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ یہ پڑھنی 71 مرتبہ ہے، آپ نے 41 دن تک اول آخر اس کے درود شریف پڑھ لیں۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے کوئی خیرات وغیرہ کر دیں، پھر اپنے مرشد سے اجازت طلب کر لیں، اور اجازت لینے کے بعد حصار جو ہم نے اپنے ناظرین کو بارہا بتایا ہوا ہے، سب سے بڑا حصار ہے مرشد کی نظر، مرشد کا تصور۔ اس کے بعد آپ نے 3 بار درود شریف پڑھنا ہے، 3 بار سورہ فاتحہ، 3 بار 4 کل، 3 بار آیت الکرسی، 3 بار تیسرا کلمہ، پھر 3 بار درود شریف پڑھ کر اپنے پر دم کر لینا، پھونک مار دینی ہے۔ اس کے بعد آپ نے یہ آیت الکرسی کا وظیفہ کر لینا ہے، 41 دن کر لے۔ جنات بھی آئیں گے، پریاں بھی آئیں گی، دیو بھی، ہر طرح کی مخلوقات آپ کے سامنے حاضر ہوگی۔ آپ پڑھنے والے کو کچھ نہیں کہیں گے، لیکن شرط یہ ہے نماز پڑھنے والے ہوں، قرآن کی تلاوت کریں، باوضو رہیں، نشہ وغیرہ نہ کریں، کوئی برا کام نہ کریں، جلالی جمالی ذرا اتنے دن پرہیز کر لیں جتنے دن یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اگر آپ 41 دن اس کے عمل ہو جاتے ہیں تو آیت الکرسی کی برکت سے اللہ رب العزت جل شانہ آپ کو حکومت، آپ کو بھی اللہ حکومت جنات پر، یعنی جنات کو آپ کے تابع کر دے گا، اگر آپ بھی یہ آیت الکرسی کا آپ عمل کریں گے۔ اور ایک خوبصورت سا آیت الکرسی والا لاکٹ بھی اپنے پاس رکھیں، گلے میں ڈالیں یا اپنے پاس رکھیں، اس کے بھی بڑے ہی فیوز و برکات آپ کو دیکھنے میں آئیں گے۔ اچھا، اب جب آیت الکرسی پڑھنی ہے نا تو اس میں آپ نے ایک چیز کو 3 بار کہنا ہے۔ جب آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، میں نے حصار تو بتا دیا، اب یہ، اور جب یہ چلا کر بھی لیں آپ، وہ رات کو کریں گے، دن کے ٹائم بھی آپ نے 3 بار آیت الکرسی پڑھ کر روزانہ اپنے اوپر دم کر لینی، اور جو چلا نہیں کر سکتے وہ روزانہ 11 بار آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کریں۔ اگر با موکل پڑھنا چاہتے ہیں پھر 18 مرتبہ روزانہ پڑھ کر آیت الکرسی اپنے اوپر دم کر لیا کریں، اس کے کام خود بخود آیت الکرسی کے موکلات کریں گے۔ اگر وہ بندہ روزانہ 18 بار اول آخر درود شریف آیت الکرسی پڑھ لے گا، عام روٹین میں 11 مرتبہ پڑھیں، اس کے جو فرشتے ہیں آپ کی حفاظت کرتے رہیں گے اللہ کے امر سے، حکم سے۔ تو آیت الکرسی آپ نے ایسے پڑھنی ہے، میں آپ کو پڑھ کر سناتا ہوں، اس میں جو آیت آتی ہے اس کو 3 بار کہہ دینا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، لہ ما فی السماوات وما فی الارض، من ذا الذی یشفع عندہ الا بإذنہ، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، وسع کرسیہ السماوات والارض ولا یؤودہ حفظہما حفظہما وہو العلی العظیم۔ آپ نے حفظہما کو 3 بار کہنا ہے، حفظہما، اگر ہو سکے تو حفظہما جب آیت الکرسی پڑھیں اپنے ماتھے پر نور کی قلم سے لکھا ہوا محسوس کرے، دل پر حفظہما لکھا ہوا محسوس کرے، اور پھر آپ نے ایسی آیت الکرسی کو مکمل کرنا ہے، یعنی حفظہما کو 3 بار پڑھا کرنا ہے۔ یہ باموکل آیت الکرسی ہے۔ عام روٹین میں عام آیت الکرسی پڑھنی ہے، جب چلا کرنا ہے تب یہ حفظہما آپ نے چلے کے دوران اس کو 3 بار پڑھنا ہے، اور پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لینا ہے۔ یہ 41 دن 72 مرتبہ آپ نے 71 یا 72 مرتبہ پڑھیں، 41 دن تک پڑھیں۔ جنات انشاءاللہ آپ کے تابع ہو جائیں گے، آپ جس کو دم کریں گے جنات بھاگ جائیں گے۔ آیت الکرسی کا عمل بننے کے بعد 41 دن کا آیت الکرسی کاغذ پر لکھ کر آپ خوبصورت قلم کے ساتھ
گلے میں ڈالنے کے لیے، پینے کے لیے جس کو دیں گے اللہ اس کو فیض عطا فرمائے گا۔ تو میری آپ سب کو اجازت ہے، جو ہمارے خلفاء دم تویز کرتے ہیں ان کو بھی اس کی اجازت ہے، اور جو بھی اجازت لینا چاہتے ہیں وہ ہم سے اجازت طلب کرے اور آیت الکرسی کا وظیفہ کر کے جنات کو اپنے تابع کر سکتا ہے۔ اللہ رب العزت جل شانہ ہم سب کو اپنے حکموں پر عمل کرنے کی اور اولیاء اللہ سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔